बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुस्वी प्रोग्राम बहार रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 18 अप्रैल है, 5 रमज़ान मुबारक है और इतवार का रोज़ है। परवरदिगार की बारगाह में दुआ गो भी हूँ, उम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे, सदक़े में मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। बहार रमज़ान जो है वो इसके ऊपर जो हमारी गुफ्तगू रूह रमज़ान के ऊपर चल रही है और मुख्तलिफ जहतों के साथ कलाम पाक की तरफ और हदीस शरीफा की तरफ जो है वो पूरी जो है वो मुख्तलिफ जहतों के साथ गुफ्तगू हो रही है कि क्या कुछ माह मुबारक से दर्ज हुआ। तो इसके ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हुज्जतुल इस्लाम सैयद अहमद नकवी साहब और हुज्जतुल इस्लाम सैयद ज़ैनब अल गलावी साहब अपने दोनों मेहमानान गिरामी की खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, जैसा कि हमारा आज का मौजू जो है वो बहार कुरान और इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का इसका क्या रब्त है, इसके ऊपर गुफ्तगू होगी। दोनों जो है वो इन दोनों के दरमियान क्या चीज़ें जो है वो देखने की है, इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे। और इस वक्त सबसे पहले हम चलेंगे सैयद अहमद नकवी साहब की तरफ। क़िबला, इस महीने को बहार कुरान जो है वो कहा गया है, माह मुबारक को बहार कुरान कहते हैं। कहते हैं कि कुरान की बहार का महीना है। इसकी जरा वजाहत फरमाएं, कैसे, क्यों कहते औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन। व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना अबिल क़ासिम मुहम्मद व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुकर्रमीन ला सियमा बक़ियतुल्लाहि फ़िल अरज़ीन रूही व अरवाहुल आलमीन लितुरा बिमक़तमिहिल फ़िदा। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अस्सादिक़ु अलैहिस्सलातु वस्सलाम अलैकुम बितिलावतिल क़ुरआन फ़इन्न दरजातिल जन्नति अला अदद आयातिल क़ुरआन। अल्लाह परवरदिगार आलम आप तमाम अहल बैत टीवी के अफराद को जो भी इस कार खैर में हिस्सा ले रहे हैं उनकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। तमाम नाज़रीन की खिदमत में माह मुबारक रमज़ान की मुबारकबाद अर्ज़ करता हूँ और हैं? खुदावंद मुताल से दुआ है कि हमें इन अज़ीम घड़ियों में अज़ीम साआत से इस्तिफ़ादे हासिल करने की तौफ़ीक़ इनायत फरमाए। माह मुबारक रमज़ान के लिए जैसे फरमाया गया है कि हर चीज़ के लिए बहार है, लिकुल्लि शैइन रबी, हर चीज़ के लिए बहार है। और कुरान के लिए बहार माह मुबारक रमज़ान है। अगर कुरान से उस अंदाज से आपको इस्तिफ़ादा हासिल करना है, आपको कमाल तक पहुँचना है, तो जैसे आप इस महीने में माह मुबारक रमज़ान में कुरान से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं, ऐसे किसी दूसरे महीने में आप उस अंदाज से फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। और ये जो फरमाया गया है कि माह मुबारक रमज़ान में इंसान दरवाक़े कुरान की तिलावत करे और एक आयत जो इंसान तिलावत करता है उसको ख़त्म कुरान का सवाब मिलता है। तो हकीकत में हमें एक चीज़ की तरफ तवज्जो देना ज़रूरी है। जैसे क़िबला हाफ़िज़ साहब यहाँ पर मौजूद हैं कि कुरान को दरवाक़े कुछ अफ़राद मारिफत के साथ तिलावत करते हैं और कुछ अफ़राद बग़ैर मारिफत के तिलावत करते हैं। वो अफ़राद जो इस माह मुबारक रमज़ान में ही सही, लेकिन कुरान की तिलावत ऐसे बस आयत पे आयत करते जा रहे हैं, उनको पता नहीं कि कुरान क्या कह रहा है, मेरे साथ कौन सा कलाम कर रहा है, कौन सी गुफ्तगू कर रहा है, मेरे लिए इस आये कुरानी में कौन सा पैगाम है। तो वो उस तरीके से कुरान से बहरामंद नहीं हो सकता। जैसे उलमा, मराजे, बुज़ुर्गान और अहल बैत अलैहिमुस्सलाम के फ़रामीन से ये इक़्तिबास होता है कि आपकी जितनी मारिफत कुरान की बनिस्बत ज़्यादा होगी,
اتنا آپ اس سے کسب فیض زیادہ کریں گے اور اتنا زیادہ استفادہ کریں گے۔ قرآن کو روایات میں جیسے امام جعفر صادق علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ قرآن حی ہے، قرآن زندہ ہے، ایسا زندہ ہے کہ اس کو موت نہیں آ سکتی۔ تو جب انسان قرآن کو اس انداز سے دیکھے کہ قرآن زندہ ہے، قرآن باشعور ہے، قرآن شعور والا ہے، اور قرآن تو کیا ہر چیز جو کائنات میں ہے اس کے لیے خداوند متعال فرماتا ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، کائنات کا ذرہ ذرہ يُسَبِّحُ لَهُ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضِ، ساتوں آسمان زمین وَمَن فِيهِنَّ، اور جو چیز بھی ہے آسمان میں زمین میں سب تسبیح خدا کر رہے ہیں۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، جو بھی چیز ہے وہ خداوند متعال کی تسبیح کر رہی ہے، حمد پروردگار کر رہی ہے۔ وَلَٰكِن لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن ان حجابات کی وجہ سے جو ہم نے گناہ کیے ہیں، ہماری غفلت کی وجہ سے، ہماری اس سستی کی وجہ سے، ہماری کاہلی کی وجہ سے جو ہم پروردگار سے دور ہو گئے، ان گناہوں کی وجہ سے جو حجابات ہماری آنکھوں پر آ گئے، ہمارے دل پر آ گئے، ہم اس تسبیح کو نہیں سن سکتے، اس تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے۔ تو قرآن کی جب خدمت میں ہم جا رہے ہیں، قرآن کے محضر میں جب جا رہے ہیں، تو ہم کیسے قرآن کی تلاوت کریں؟ جب اس انداز سے ہم قرآن کی تلاوت کریں گے، قرآن حی ہے، قرآن باشعور ہے، قرآن میری بات سنتا ہے، قرآن گواہی دے گا، قرآن سے میں بات کر سکتا ہوں۔ جب اس چیز کا عقیدہ ہوگا کہ قرآن زندہ ہے، قرآن میری بات سنتا ہے، قرآن قیامت کے دن یہ جو آیت میں پڑھ رہا ہوں اس کی گواہی دے گا، تو میرا ایک درواقع تلاوت کا انداز تبدیل ہو جائے گا۔ جیسے آپ کسی بڑی شخصیت کے محضر میں ہوں، بڑے مرجع کے محضر میں ہوں، بڑے آیت اللہ کے محضر میں ہوں، لیکن آپ جب وہاں پر بیٹھیں گے، سمٹ کر بیٹھیں گے، جمجور ہو کے بیٹھیں گے، اس انداز سے ادب کے ساتھ بیٹھیں گے، کیونکہ میں ایک آیت اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں، ایک عظیم شخصیت کے سامنے بیٹھا ہوں، میں ایک رہبر کے سامنے بیٹھا ہوں۔ لیکن آپ اگر اس سے اور بڑھ کر آپ اگر معصوم کی خدمت میں ہوں، اگر امام کی خدمت میں ہوں، امام زمانہ عجل اللہ فرجہ شریف کی خدمت میں ہوں، تو آپ کے بیٹھنے کا انداز کیسے ہوگا؟ آپ کے اٹھنے کا انداز کیسے ہوگا؟ آپ کی تلاوت کا انداز کیسا ہوگا؟ معصوم فرماتے ہیں کہ قرآن عدل معصوم ہے، عدل امام ہے، لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، یہ ان کا عدل ہونا قیامت تک باقی ہے۔ اب میں کیوں تلاوت ایسے کر رہا ہوں جو کاہلی آ رہی ہے میرے وجود میں؟ میری تلاوت کا انداز کیوں ایسے نہیں جیسے میں گفتگو کر رہا ہوں؟ اگر میں تلاوت کو اس انداز میں تلاوت کروں کہ قرآن میری گفتگو سن رہا ہے، میں جیسے گفتگو کر رہا ہوں، درواقع جیسے آیت اللہ جوادی عاملی حفظہ اللہ استاد محترم فرماتے ہیں کہ قرآن ایسے پڑھیں جیسے آپ کے ساتھ قرآن گفتگو کر رہا ہے، قرآن آپ کے ساتھ کلام کر رہا ہے، جیسے ایسے پڑھیں جیسے آپ کے لیے نازل ہوا ہے، آپ کے لیے بہت پیغام عمدہ آیا ہے، جو ہے وہ ایسے نہیں کہ دوسری قوموں کے بالکل لیے تھا۔ صحیح